नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। आप देख रहे हैं इल्मी मुज़ाकरा चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान इफ्तिखार अली गिलानी। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना हम पर साया फ़गन है। रमज़ानुल मुबारक के महीने के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाया कि ये रमज़ान का महीना जिसमें कुरान मजीद को नाजिल किया गया, जो हिदायत है पूरी की पूरी इंसानियत के लिए। रमज़ानुल मुबारक की क्या फ़जीलत है, इसकी क्या अहमियत है, इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुमताज़ माहिर तालीम मज़हबी स्कॉलर मोहतरम जनाब प्रोफेसर अली असगर सलीमी साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्रोफेसर साहब, रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना जारी है। जी बेशक। तो इसकी क्या फ़जीलत है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रमज़ानुल मुबारक की फ़जीलत तो इसी आयत से ज़ाहिर हो रही है जो आपने तिलावत की कि शहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरआन, कि रमज़ान का महीना वो है जिसमें अल्लाह ने कुरान मजीद नाजिल किया है। जी। तो नुज़ूल कुरआन अज़मत रमज़ान को मुतय्यन करता है, और नुज़ूल कुरआन यानी अज़मत रमज़ान जो है वो वाबस्ता है फ़हम अज़मत कुरआन के साथ। यानी कुरान मजीद की अज़मत को जितना हम समझ लें तो उसी कदर हम रमज़ान मुबारक की अज़मत को समझ सकेंगे या समझने के काबिल होंगे। अब कुरान मजीद क्या है, ये अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों के अंदर एक इल्हामी किताब के तौर पर इसका तारुफ भी है, कुरान मजीद से मोहब्बत भी है, और कुरान मजीद की तिलावत का भी चलन मौजूद है, और उसकी फ़जीलत से भी लोग आगाह और आशना हैं, और अपने बच्चों को हस्ब इस्तिताअत कुरान मजीद हिफ्ज़ करने की ख्वाहिश भी रखते हैं और करवाते भी हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जगह जगह पे मस्जिदें हैं जिनमें बच्चे कुरान मजीद पढ़ते हैं। आइम्माए मसाजिद से या लोगों ने घरों में एहतमाम किया हुआ है कि बच्चे कारी हज़रात या आइम्माए मसाजिद आके घर में पढ़ाते हैं, और इस तरह से नाज़रा कुरान मजीद यानी सब बच्चों को पेरेंट्स की ख्वाहिश होती है कि इनको आ जाए, और पेरेंट्स भी पहले से जब वो बच्चे होते हैं वो अपने बड़ों से सीख के और कुरान मजीद पढ़ने के काबिल हो जाते हैं। अक्सर यानी ये सूरत हाल है। जो बिल्कुल ही गए गुजरे हैं उनको मैं ज़ेर बहस नहीं ला रहा तो उनकी भी एक वाबस्तगी ज़रूर है कुरान मजीद के साथ, अकीदत की, मोहब्बत की और अज़मत की। जो चीज़ कम है मैं अब उसकी निशानदेही करूँगा कि जो पाई जाती हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो मौजूद हैं, लेकिन जो जिस चीज़ की कमी है वो ये कि इसी आयत में अल्लाह ने फरमाया कि हुदल लिन्नास, कुरान मजीद इंसानों के लिए रहनुमाई का सरचश्मा है, यानी किताब हिदायत है ये। अब किताब हिदायत क्या होती है कि वो किताब जिससे आप ज़िंदगी गुजारने के लिए रहनुमाई लेते हैं, जिससे आप ज़िंदगी के रास्ते मुतय्यन करते हैं। तो कुरान मजीद इंसान को ज़िंदगी गुजारने के रास्ते बताती है और तरीक़े बताती है, और यानी उसकी फिर हम ज़रा तफसील में जाएंगे। फ़िलहाल मैं इसको ही ज़रा वाज़ेह कर दूं कि कुरान मजीद पर ईमान लाने का तकाज़ा पूरा नहीं होता जब तक कि हम उसे समझ कर पढ़ने के काबिल न हों ये। और फिर इसको अल्लाह ताला ने ख़ुद कुरान मजीद ही में फरमाया, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, कि हमने इस कुरान को नसीहत हासिल करने के लिए आसान बना दिया है कोई नसीहत हासिल करने वाला? तो नसीहत के लिए जो किताब आसान है तो उससे आम लोगों ने तो नसीहत ही हासिल करनी है, और नसीहत हासिल ख़ास के लिए भी नसीहत है, लेकिन ख़वास का मैदान और होता है, अवाम का मैदान और होता है। अवाम के लिए ज़रूरी है कि मोटी मोटी चीज़ें उनके इल्म में हों, कि बुनियादी इंसानी अखलाकियात वो जानते भी हैं, लेकिन कुरान उनको पुख्ता कर देता है। और इसके अलावा नेकी के काम, फस्तबिकुल खैरात, कुरान मजीद ये कहता है अवाम को भी ख़वास को भी, लेकिन ख़वास के हवाले से मैं इल्मी सतह पे गुफ्तगू अलग करूँगा। तो अवाम की सतह पर यानी फस्तबिकुल खैरात, एक दूसरे से नेकी के कामों में बढ़ने की कोशिश करो। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रमज़ानुल मुबारक में बहुत ज़्यादा
عبادات کے حوالے سے اور اس طرح، تو کیا معمولات تھے آپ؟ ہاں جی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک تو رمضان المبارک سے پہلے خطبہ دیتے تھے جی کہ جی رمضان المبارک آ گیا اور اس کی آپ نے تیاری بھی کرنی ہے اور اسے کس طرح سے گزارنا ہے، تو ان ہدایات موجود ہیں، وہ پورے کا پورا خطبہ احادیث میں مذکور ہے اور مشکوٰۃ شریف کے اندر بھی درج ہے، تو جس میں کئی پہلوؤں پر روشنی ڈالی گئی ہے، بلکہ کافی ایک جامع خطبہ ہے۔ تو دوسرا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات میں فرق آ جاتا تھا کہ اللہ کی طرف یعنی عبادت کی طرف زیادہ راغب ہو جاتے تھے۔ تو ویسے تو اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کے ساتھ ان کا تعلق براہ راست ہے، تو جبریل وحی لاتے ہیں اور جو اللہ کا کلام آپ پر نازل ہوتا ہے وہ لوگوں کو سناتے ہیں اور اس کے مطابق ان کی تربیت کرتے ہیں، اس کے مطابق زندگی گزارنے کا جو ضابطہ ہے اس کی تشکیل کرتے ہیں، جو نظام اس کے مطابق قائم کر رہے ہیں، ہاں جی، اس کو آگے بڑھاتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں تعلق باللہ پر مبنی ہے، لیکن یعنی یہ جو انفرادی عبادات ہیں وہ یعنی ان میں معمول حضور کا بڑھ جاتا تھا، اور پھر اعتکاف ہے اسی کے اندر، تو وہ سب سے قطع تعلق ہو گیا، الگ ہو کر، ہے نا جی، صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کو مزید مضبوط بنانے کے لیے، جس میں تلاوت قرآن مجید کا اہتمام ہے اور نوافل کا اہتمام ہے اور دیگر یعنی نوافل ہیں، تو اس کا اہتمام ہے، یہ حضور فرماتے تھے۔ اور جو مسلمانوں کو خطاب کر کے کہا وہ یہ کہ یہ جی رمضان المبارک کا مہینہ آیا ہے تو اس میں یہ مغفرت کا مہینہ ہے جی، اس کا پہلا عشرہ رحمت ہے، دوسرا مغفرت ہے اور تیسرا جہنم سے خلاصی کا ہے، اور مسلمانوں کو اس پہ یقین اور اعتماد رکھنا چاہیے۔ ہمارے ہاں ہم بد اعتمادی تو نہ کہیں آپ، بے اعتمادی کا شکار ہے۔ وہ بے اعتمادی جو ہے نا اپنی ذات پر ہے، اور ہمارے سامنے ایک اتنا بڑا مقصد ہونا چاہیے، وہ جائز ہے، لیکن ہم نے اس کو اچیو نہ کرنے کو اپنی ناکامی بنایا ہوا ہے۔ یعنی کسی اعلیٰ مقصد کو حاصل کرنے کی جستجو، پہلے اعلیٰ مقصد کا تعین، پھر اس کی جستجو، پھر اس کی طرف سفر، یہ سارے کا سارا کامیابیاں ہیں جی۔ آپ اعلیٰ منزل پہ نہیں پہنچ سکتے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ناکام ہو گئے ہیں۔ منزل کی طرف جتنے بھی قدم آپ نے بڑھائے ہیں وہ گویا آپ نے ایک منزل پانے کے لیے جو یعنی تگ و دو کی ہے، وہ آپ کے کھاتے میں، آپ کے نامہ اعمال میں نیکی کے طور پہ درج ہوتی ہے۔ اس لیے ہم چونکہ منزل کے آخری سرے پہ ہمارے سامنے اسوہ نبوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور رہنمائی کے لیے وہی ہمارے لیے سرچشمہ ہے، تو ان تک یعنی اس معیار پہ پہنچنا، تو یہ ظاہر ہے کہ انسان یعنی پیروکار کے بس میں نہیں، تو رہنما کو ایسا ہی ہونا چاہیے کہ جو آپ کو بہت بلندی کی طرف لے کے جائے۔ بے شک۔ اب آپ اس بلندی پہ اگر نہیں پہنچ سکتے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے اس بلندی تک پہنچنے کی جد و جہد کا تقاضا ہی پورا نہیں کیا، بلکہ آپ فیل ہو گئے اور ناکام ہو گئے، اور آپ اس پہ غمگین ہوں کہ جی میرا کیا بنے گا، یا اس پہ پریشان ہوں کہ چونکہ میں منزل تک نہیں پہنچ سکا تو اس لیے میں تو مارا گیا۔ تو اس قسم کے تصورات ہیں ہمارے ہاں جو پائے گئے ہیں، کہ ہم پائے جاتے ہیں کہ ہم ان سے باہر نکلنا ہے۔ ہاں جی، ہم اپنے عمل کے بارے میں اور اس کے نتائج کے بارے میں مایوس رہتے ہیں، اور رمضان المبارک گزارنے کے بعد بھی اور پورے تقاضے پورے کرنے کے بعد بھی ہم یہ تو ہونا چاہیے کہ جو مرتبہ تھا، جو مقام تھا، اس تک رسائی نہیں ہو سکی، لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جی ہم سے تو کچھ بھی نہیں ہوا جی۔ حالانکہ جب آپ نے فرض روزے رکھے تو آپ نے ایک فریضہ ادا کیا، آپ نے لوگوں کی افطار تراویح پڑھی ہے تو قرآن مجید کے ساتھ تعلق، آپ نے صدقات خیرات کی، پورے نمازیں اہتمام کیا، اس میں بڑھ گیا آپ کا، تو آپ نے نیکی کا کام کیا، صدقات اور خیرات کے کام کیے تو آپ نے بہت ہی اچھا کام کیا۔ اچھا جی، دوسروں کے ساتھ خبر گیری کی، اپنے آپ کو ضبط کیا، اپنے آپ پر لڑائی جھگڑے میں مشغول نہیں ہوئے، غیبت سے بچے، ہے نا۔ تو یہ ساری چیزیں جب آپ نے کی ہیں اور اہتمام سے کی ہیں، تو اس میں اگر کہیں کوئی غلطی رہ گئی ہے، غیبت ہو گئی ہے یا کمی رہ گئی ہے تو اس پہ معافی کریں، معافی مانگیں، جی اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، لیکن یہ نہ سمجھے کہ جی ہوا ہی نہیں کچھ۔ جی محترم جناب پروفیسر علی اصغر سلیمی صاحب، آپ نے روزے کی فضیلت کے حوالے سے بہت عمدہ گفتگو فرمائی۔ انشاءاللہ ایک اور پروگرام میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، اس وقت تک کے لیے آپ کا بے حد بہت شکریہ، بہت ممنون ہوں کہ آپ نے اپنے قیمتی لمحات میں سے وقت دیا۔
नाज़रीन कराम, रोज़ा की अहमियत और फजीलत इस मौजू पर मोहतरम जनाब प्रोफेसर अली असगर सलीमी साहब गुफ्तगू फरमा रहे थे। बहुत उम्दा और बहुत आला गुफ्तगू। तो हम रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में जो इबादत करते हैं, तो हम अपने अल्लाह से यही उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इसका बहुत बड़ा अजर देंगे और इंशाअल्लाह हम जन्नत में जाएंगे। इंशाअल्लाह एक और नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होऊंगा। उस वक्त के लिए इफ्तिखार अली गिलानी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।